अस्सलाम वालेकुम। अरफात न्यूज़ के साथ मैं हूं सरफराज अहमद अब्बासी। आज का दिन पाकिस्तान की तारीख का एक सुनहरा बाब है। ऐसा दिन जब पूरी कौम ने इत्तेहाद, जुर्रत और खुद मुख्तारी का मुजाहिरा किया। आज 28 मई है, योम तकबीर। वो दिन जब पाकिस्तान ने दुनिया को बता दिया कि हम ना सिर्फ एक खुद मुख्तार कौम हैं, बल्कि अपनी खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर कदम उठा सकते हैं। 1998 का साल भारत के एटमी तजर्बात के बाद जनूबी एशिया में ताकत का तवाज़न बिगड़ चुका था। आलमी दबाव, इक़्तिसादी पाबंदियों और ख़तरात के बावजूद वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने एक बावकार और जरूरतमंद फैसला किया। 28 मई 1998 को बलूचिस्तान के जिला चागी में पाकिस्तान ने भारत के मुकाबले में 6 एटमी तजर्बात किए और बन गया दुनिया की 7वीं और आलम इस्लाम की पहली एटमी ताकत। यही वो लम्हा था जब पहाड़ हिले, जमीन गवाह बनी और फिजा अल्लाह अकबर की सदा से गूंज उठी। यह सिर्फ एक साइंसी कारनामा नहीं था, बल्कि एक वाज़ेह पैगाम था। ये कारनामा डॉक्टर अब्दुल कदीर खान और उनकी टीम की शब रोज मेहनत का नतीजा था। इन अजीम सपूतों को आज हम सलाम पेश करते हैं, जिन्होंने पाकिस्तान को नाकाबिले तस्खीर बनाया। योम तकबीर एक दिन नहीं, एक सोच है, खुददारी की, कुर्बानी की, इत्तेहाद की। आज के दिन हमें ये अहद करना है कि हम अपने वतन की तरक्की, सलामती और खुशहाली के लिए मिलकर काम करेंगे। तो आज योम तकबीर के मौका पर हमारी खुशकिस्मती है कि जनाब राजा बशीर उस्मानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो बड़ी गहरी नज़र रखते हैं दिफाई मामलात पर भी। तो सीनियर रहनुमा हैं साफ़ियों के भी। तो उस्मानी साहब, आज का दिन जब क्लिंटन ने 6 अरब डॉलर की 1998 में 6 अरब डॉलर की बड़ी वैल्यू थी, तो वो ऑफर जो है वो मियां साहब की हुकूमत ने ठुकरा दी। आप क्या समझते हैं कि ये फैसला कैसा था मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का? उस वक्त की जो हुकूमत थी, उस वक्त की जो एस्टेब्लिशमेंट थी पाकिस्तान की, उनका ये फैसला आप किस नज़र से देखते हैं? जी, बहुत शुक्रिया सरफराज साहब। मैं समझता हूँ कि उससे पहले कि हम 1998 की तरफ जाएं, मैं इस एटमी सलाहियत के उसूल के लिए जिन जिन लोगों ने इसके लिए कोशिश की, इसका आगाज़ किया, इसकी बुनियाद रखी, इसमें अपना हिस्सा डाला, उसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो हैं, उसमें जनरल ज़ियाउल हक हैं, उसमें जो कलीदी किरदार है, मैं ये समझता हूँ कि वो तो हमारे मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर का है, जिनकी शबाना रोज़ की मेहनत, जिनकी कमिटमेंट, जिनकी पाकिस्तान के साथ मोहब्बत और उन जज्बात के जब वो अपने दिल और दिमाग पर उन्होंने परवान चढ़ाया, तो उसके नतीजे में जो उनकी दिन रात की मेहनत थी, उसके नतीजे में पाकिस्तान एक एटमी को पाकिस्तान ने हासिल की, एक एटमी मुल्क बना। ये जो आप कह रहे हैं कि उस वक्त जो अमेरिका की तरफ से प्रेशर था, जाहिर है अमेरिका जो है वो उसने हमेशा भारत की सपोर्ट की है और वो चाह रहा था कि पाकिस्तान एटमी सलाहियत हासिल ना करे और पाकिस्तान इस तरह का भारत के जवाब में कोई रिएक्शन ना करे। हालांकि भारत ने 2 मरतबा जो है ना तजर्बात किए और थ्रेट किया पाकिस्तान को कि भाई हम एटमी मुल्क हैं और हमें हमारी तरफ आप देख नहीं सकते। तब ये ज़रूरी हो गया था, पाकिस्तान के लिए एक आजमाइश थी, एक इम्तहान था कि वो बाहर सूरत भारत के इन इकदामात का, इन एटमी धमाकों का जवाब दे। चनाचे उस वक्त की सारी जो मैं कहता हूँ सियासी और अस्करी क़यादत, सब ने मिल बैठ कर ये तय किया कि अब ज़रूरी है कि भारत को जवाब दिया जाए और चनाचे मुतफ़िक़ा तौर पर ये फैसला हुआ और उसमें पूरी कौम की सपोर्ट भी हासिल थी। मैं ये समझता हूँ कि सारी सियासी क़यादत, हुकूमत में हूँ या अपोजिशन में, सबकी ये ख्वाहिश थी कि पाकिस्तान को भारत के एटमी धमाकों के जवाब में धमाके करने चाहिए। अब वक्त हो चुका है कि उसको यानी जवाब दिया जाए। तो चनाचे पूरी कौम की एक ही आवाज़ थी कि पाकिस्तान एटमी धमाके करके भारत को जवाब दे। और ज़ाहिर है जब कौम की आवाज़ बने और सारी सियासी जमातें इस पर मुत्तफिक हों, तो मैं इसमें तो हुकूमत के लिए भी एक हुकूमत के असाब जो है वो मजबूत
ہوئے اور اعلان کیا اس وقت کے وزیر اعظم میاں نواز شریف نے کہ ہم دھماکے کریں گے، چنانچہ پاکستان نے دھماکے کیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آج کا جو دن ہے یہ ہم اس لیے بناتے ہیں. آج یوم ڈاکٹر عبدالقدیر بھی بنایا گیا ہے. جماعت اسلامی کے امیر نے اس کی اپیل کی تھی اور ان کی قبر پہ بھی حاضری دی ہے جماعت اسلامی کے امیر نے اپنے کارکنوں کے ساتھ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنے محسنوں کو ہمیشہ یاد کرنا چاہیے. وہ اگر اس دنیا کے اندر موجود ہیں یا اس دنیا سے چلے گئے، آپ باقی اپنے بزرگوں کی یا کسی نے تھوڑی بہت کوئی کارنامہ کسی نے سرانجام دیا ہے تو آپ وہاں جا کے جھنڈے لہراتے ہیں پاکستان کے، اس کی قبر پہ دعا کرتے ہیں. تو کم از کم آج کے دن کو ساری سیاسی قیادت کو، حکومت سمیت ساری سیاسی قیادت کو ڈاکٹر عبدالقدیر کی قبر پر جا کر فاتح خوانی کرنی چاہیے، ان کو سلوک پیش کرنا چاہیے، ان کے درجات کی بلندی کی دعا کرنی چاہیے. پاکستان کے قومی پرچم کو وہاں شد و مد کے ساتھ آج لہرایا جانا چاہیے، اس لیے کہ جس بندے نے جس کی محنت کے نتیجے میں یہ جو ابھی حالیہ پاک بھارت جنگ جو ہے ہوئی ہے، جس میں پاکستان کو تاریخی فتح ہوئی ہے اور بھارت کو عبرتناک شکست کا سامنا ہے، جو شکست مودی سے ابھی بھی ہضم نہیں ہو رہی ہے. وہ جگہ جگہ خطاب کر رہا ہے اور جس طرح ایک ہرا ہوا لیڈر جو ہے وہ رونا دھونا کرتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارا اس کا کریڈٹ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو جاتا ہے جو محسن پاکستان ہیں. ہمیں ان کے اس کردار کو کسی بھی لمحے فراموش نہیں کرنا چاہیے اور آج پوری قوم کو چاہیے کہ وہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو، ان کی اس قربانی کو خراج تحسین پیش کرے اور ان کو خراج عقیدت پیش کرے. اچھا، یہ دیکھیں ایک چیز ہم آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جناب شہید جمہوریت ذوالفقار علی بھٹو ہوں، بے نظیر بھٹو ہوں، نواز شریف ہوں، ضیاء الحق ہوں، پرویز مشرف ہوں، یعنی اس پروگرام کو کبھی بھی رول بیک کرنے کی ہزارہا کوششیں کی گئیں، لیکن ان حکمرانوں نے، ان لوگوں نے کسی صورت اس بات کو قبول نہیں کیا کہ ہم اپنے ایٹامک پروگرام پہ کمپرومائز کریں گے. تو ہمارے لیے قابل فخر ہیں وہ لوگ. ٹھیک ہے، لوگ مشرف کے بارے میں بہت غلط رائے رکھتے ہیں، ضیاء الحق کے بارے میں جمہوری لوگوں کی رائے جو ہے وہ اپنی جگہ، لیکن میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں آج ان تمام حکمرانوں کو، چاہے وہ ڈکٹیٹر تھے چاہے وہ سویلین تھے، جنہوں نے ایٹامک پروگرام کو جاری رکھا. اور آج اس ایٹامک پروگرام کی بدولت بھارت جو ہے وہ یہ کہنے پر مجبور ہوا، اپنے عوام کو بتانے پر مجبور ہوا کہ ہم پاکستان پر حملہ نہیں کر سکتے، کہ کہیں وہ ہم پہ ایٹمی حملہ نہ کر دے. کم از کم یہ کہ طاقت کا توازن جو ہے وہ برقرار ہو گیا ہے. تو ایک تو یہ آپ کو بتانا بڑا ضروری تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے رکشا منتری ہیں بھارت کے، انہوں نے بھی بڑی بونڈی حرکت کی. کچھ دن قبل پاک بھارت جنگ کے درمیان ہی اسی ڈیوریشن میں انہوں نے ایک بیان جاری کیا کہ IAEA پاکستان کے ایٹامک جو ایسیٹس ہیں ان کو اپنی کسٹڈی میں لے. تو اس طرح کی پروپیگنڈے بھی کیے جاتے ہیں، اس طرح کی حرکتیں بھی کی جاتی ہیں، لیکن الحمدللہ پاکستان ناقابل تسخیر ہے. کسی میں جرت نہیں. بھارت تو بھارت رہا، انڈیا تو کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے. دنیا کی کوئی طاقت رہتی دنیا تک پاکستان کا نام جو ہے وہ قائم رہے گا، اور اسے مٹانے کی کوشش کرنے والے ہمیشہ آپ دیکھ لیں کہ خود ہی مٹتے چلے جا رہے ہیں. تو آج کا پروگرام جو ہے وہ میں شکر گزار ہوں جناب بشیر عثمانی صاحب آپ کا کہ آپ نے اس پہ کچھ چیزوں کے اوپر روشنی ڈالی. تو آج ہمیں بڑی خوشی ہے کہ آج کے دن ہمیں یہ عہد کرنا ہے کہ ہم اپنے وطن کی ترقی، سلامتی اور خوشحالی کے لیے مل کر کام کریں گے. تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.